ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब ना सिर्फ शाजी शिफा को मास की नज़रों में बदकिरदार साबित करेगा, जिसकी वजह से माँ शिफा को तलाक देकर हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकाल देगा। क्योंकि शाजिर अब शिफा को हासिल करना नहीं चाहता, बल्कि वो जुनून की हद तक पागल हो चुका है शिफा को हासिल करने के लिए। वो नरमीन को भी धोखा देगा, शिफा का घर भी बर्बाद करेगा और आखिर में शिफा को ऐसी जगह ला खड़ा करेगा जहां शिफा के पास सिवाय शाजिर के कोई रास्ता मौजूद नहीं होगा। क्या शाजिर वाकई ही शिफा से मोहब्बत करता है या सिर्फ इसे हासिल करना इसकी जिद बन चुका है? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन, आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे जब से मास को ये मालूम हुआ है कि शिफा प्रेग्नेंट है और इसके बच्चे की मां बनने वाली है, वो शिफा का पहले से कहीं ज़्यादा ख्याल रखता है। अपनी मां और बहन को भी ताकीद करता है कि शिफा का ख्याल रखना होगा, हमें इसे इस फेज से बाहर निकालना होगा। जबकि दूसरी तरफ शाजी तो मुकम्मल तौर पर टूट चुका है, उससे तो ये बर्दाश्त ही नहीं हो रहा कि शिफा मास के बच्चे की माँ क्यों बन रही है, क्योंकि शाजिर की मोहब्बत अब इसकी जिद बन चुकी है। इसीलिए वो मास के बच्चे की आमद किसी मुसीबत से कम नहीं समझता, वो हर हाल में शिफा को हासिल करना चाहता है। तो जैसा कि नाज़रीन आप भी जानते हैं, शाजिर को मालूम है जब तक शिफा और मास का रिश्ता कायम है वो कभी भी शिफा को हासिल नहीं कर सकता। और वो दरमियान में एक नई मुसीबत आ गई, मैडम प्रेग्नेंट हो गई। इसीलिए शिफा को मास की ज़िंदगी से निकालने के लिए उसे मास की ज़िंदगी से दूर करना पड़ेगा और इसे इसकी ही नज़रों में गिराना होगा। शिफा को मास की नज़रों में गिराने के लिए शाजिर एक इंतहाई कदम उठाएगा जो कि इसको बेकिरदार साबित कर देगा, और इस मकसद के लिए वो सबसे पहले नरमीन को अपने जाल में फंसाएगा। नरमीन जो कि ये समझ रही होती है कि शाजिर इससे सच्ची मोहब्बत करता है और इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल भी कर लेगा, लेकिन नाज़रीन शाजिर के दिल में तो नरमीन के लिए मोहब्बत नाम की कोई जगह ही नहीं है। वो तो सिर्फ इसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है, जबकि नरमीन यही चाहती है कि शिफा कुछ दिनों के लिए अपने घर चली जाए ताकि शाजिर और इसका रिश्ता तय हो जाए, बीच में कोई रुकावट ना आए। लेकिन शाजिर को जैसे ही इस बात का मालूम होता है वो फ़ौरन नरमीन को रोक देता है और इसे ये यकीन दिलाने की कोशिश करता है कि शिफा को इस घर से निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर तो वह एक घटिया प्लान करना चाहता है ताकि शिफा को मास की नज़रों में गिरा सके, और इसीलिए वो इसको डिले कर देता है। शाजिर जब नरमीन से कहता है अगर शिफा यहाँ से चली गई तो शायद आंटी और माज ये रिश्ता इतनी जल्दी तय ना कर सकें, लेकिन यहाँ पर नरमीन एक बार फिर शाजिर की चाल का मोहरा बन जाती है और वो शिफा को हमेशा के लिए माज की ज़िंदगी से निकालने के लिए कुछ ऐसा प्लान करता है कि वो एक अननोन नंबर से शिफा को मैसेजेस करना शुरू कर देता है और आवाज़ बदलकर कॉल भी करता है। शिफा ये सब देखकर परेशान तो होती है, लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं होता कि ये सब कुछ शाजिर कर रहा है। इसकी वजह तो यही होती है अगर वो मास को बता भी दे, लेकिन वो पहले ही मास के रवैये से टूट चुकी है। इसे सबसे ज़्यादा दुख तो इस बात का है कि जिससे वो मोहब्बत करती थी वो इसकी बात सुनने के बजाय नरमीन और शाजिर की बातों पर यकीन कर रहा था। इसीलिए शिफा खामोश रहना पसंद करती है और मास को कुछ नहीं बताती, जबकि शाजिर को मैसेज करता रहता है, फ़ोन कॉल्स करता है, लेकिन वो इसका कोई ख़ास रिप्लाई नहीं करती। लेकिन शाजिर का मकसद अभी पूरा नहीं हुआ, इसीलिए वो एक दिन बहाने से नरमीन और उसकी मां को घर से बाहर ले जाएगा ताकि अपना घटिया प्लान सरअंजाम दे सके, और एक आदमी को शिफा के घर भेज देगा एंड उस वक्त जब मास के आने का टाइम भी होगा और वो लोग भी वापस आ जाएंगे। शिफा जो कि इस वक्त घर में अकेली होगी और मास का इंतज़ार कर रही होगी, लेकिन जैसे ही वो शख्स घर में दाखिल होगा तो दूसरी तरफ लाइट चली जाएगी, और ये सिर्फ एक एक्सीडेंट नहीं होगा बल्कि ये एक सोची समझी स्कीम होगी ताकि अंधेरे में वो शिफा के करीब पहुंच सके, और जैसे ही मास घर में इंटर हो तो लाइट आ जाएगी, और ये सब कुछ प्री प्लान होगा। ही वो आदमी शिफा के कमरे में पहुंचता है, माज भी घर में इंटर हो जाता है, लाइट आ जाती है, माज ये सब कुछ देखता है तो इसके तो पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। वो जाकर वो देखता है कि वो आदमी शिफा को अपनी बाहों में लेकर खड़ा है। माज आओ देखता है ना ताओ, वो जाकर उस आदमी का गिरेबान पकड़ लेता है। शिफा जो कि घबरा जाती है और माज के पीछे छुप जाती है, लेकिन वो आदमी बड़ी ही चालाकी से कहता है कि मुझे तो यहाँ पर तुम्हारी बीवी ने बुलाया था। माज कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो। शिफा भी कहती है ये
جھوٹ بول رہا ہے، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ لیکن وہ آدمی یہاں پر کہتا ہے کہ مجھے تمہاری بیوی نے میسج کر کے بلایا تھا، اور یہ دیکھو میں اسے میرے میسیجز اور کال اس کے نمبر پر موجود ہوں گے۔ لیکن جب معاذ اس کے نمبر پر شفا کا نمبر دیکھتا ہے جس پہ مسلسل میسیج اور کالز کیے گئے ہوتے ہیں، لیکن معاذ یہ نہیں دیکھتا کہ میسیجز صرف اس طرف سے کیے گئے ہیں اور شفا کی طرف سے کوئی رپلائی نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر تو معاذ کا دماغ ہی گھوم جاتا ہے اور اس کی عقل کوئی کام نہیں کرتی۔ وہ فوراً شفا کا موبائل چیک کرتا ہے اور اس کے موبائل پر بھی یہ میسیجز موجود ہوتے ہیں اور فون کالز بھی ہوتی ہیں، جس پر وہ کہتا ہے کہ تمہاری بیوی مجھ سے مسلسل رابطے میں تھی، اس نے مجھ سے بہت سا پیسہ اینٹھا اور یہ تو بس اس انتظار میں ہے کہ کسی طرح وہ تم اسے چھوڑ دو اور یہ میری زندگی میں شامل ہو جائے، اور یہ بچہ بھی تمہارا نہیں ہے بلکہ یہ بچہ بھی میرا ہے۔ یہ سب دیکھ کر معاذ کا تو دماغ ہی گھوم جاتا ہے اور وہ غصے میں آ کر شفا کا ہاتھ پکڑتا ہے اور اس کے بھائی کے گھر لے جاتا ہے۔ لیکن اس سب میں وہ آدمی یہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ جیسے ہی معاذ شفا کو لے کر باہر نکل رہا ہوتا ہے تو شاذر، نرمین اور اس کی ماں بھی آ جاتی ہیں۔ وہ اسے پوچھتی ہیں کہ تم یہ کیا کر رہے ہو؟ لیکن معاذ کو اتنے زیادہ غصے میں دیکھ کر شاذر تو خوش ہو جاتا ہے کہ اس کا پلان کامیاب ہو چکا۔ اپنی ماں سے کہتا ہے کہ میں شفا کو اس کے گھر چھوڑنے جا رہا ہوں اور میں اس کو کبھی بھی نہیں رکھوں گا۔ شاذر خوش ہوتا ہے لیکن اس کی ماں اور نرمین پریشان ہوتے ہیں۔ نرمین کے لیے پریشانی صرف وقتی ہے، کیونکہ شاذر اور شفا کے لیے یہ وقت کسی قیامت سے کم نہیں ہوتا اور اسے تو خود یقین نہیں آ رہا ہوتا جس شخص سے وہ محبت کرتی تھی اس طرح سے اس پر یقین کر سکتا ہے۔ اسی مسلسل سٹریس کی وجہ سے شفا بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، اس کا BP شوٹ کر جاتا ہے اور وہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے جاتی ہیں۔ جبکہ دوسری طرف نرمین بھی معاذ کے اس غصے کو مزید بھڑکا دیتی ہے اور یہ سوچنے پر مجبور کر دیتی ہے کہ شفا واقعی اسے دھوکہ دے رہی تھی، اور وہ اسے کہتی ہے کہ وہ آج فیصلہ کر لے گی کہ وہ کچھ بھی نہیں چھوڑے گا۔ جب علیان کے گھر شفا کو وہ چھوڑ کر آتا ہے اور اس سے کہتا ہے یہ تمہاری بہن تمہارے پاس ہے، اسے اپنے پاس رکھو اور بہت جلد میں طلاق کے کاغذات بھی بھجوا دوں گا، اور جب شفا کے ہاتھ میں وہ کاغذات آتے ہیں تو اس کے لیے تو پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ اس کا BP شوٹ کر جاتا ہے اور طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ جب ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں تو ڈاکٹر بتاتی ہے کہ بیوی BP شوٹ ہونے کی وجہ سے اس کے بچے کو نہیں بچا سکے، اور جب اس سب کی خبر شاذر کو ملتی ہے تو وہ اپنی جیت کا جشن مناتا ہے، کیونکہ معاذ اور شفا کا تعلق اب ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا ہے۔ اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ختم ہو چکی ہے، اور جب اس کی خبر معاذ کو ملتی ہے تو معاذ ایک لمحہ نہیں لگاتا طلاق کے کاغذات تیار کر کے شفا کے پاس بھیجنے کے لیے، اور ایک بار بھی یہ یقین کرنے کی کوشش نہیں کرتا کہ شفا ایسا نہیں کر سکتی۔ لیکن یہاں پر تو معاذ صرف شاذر کی چالوں کا مہرہ بنا ہوا ہے کہ فیس سے شفا گزر رہی ہوتی ہے، اسے سمجھ ہی نہیں آتی کہ وہ کیا کرے۔ اسی دوران عمیر کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور عمیر کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتے ہیں تو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ اس کا آپریشن بہت جلد کرنا پڑے گا ورنہ دیر ہو جائے گی، اور یہ موقع تو شاذر کے لیے ایک سنہرا موقع ہوتا ہے۔ اگر وہ شفا کے بھتیجے کو آپریٹ کرا دیتا ہے تو وہ اور بھی زیادہ امپریس ہو جائیں گے، اور یہاں پر ایک بار پھر شفا کی بھابھی اور بھائی شفا سے التجا کرتے ہیں کہ وہ شاذر سے کہے کہ وہ اس کا آپریٹ کرا دے تاکہ ان کا بچہ بچ سکے۔ شفا مجبور ہو کر ایک بار پھر شاذر سے اپنی مدد مانگتی ہے۔ جب شاذر عمیر کا آپریٹ کراتا ہے تو وہ علیان اور اس کی بھابھی کی نظروں میں کسی دیوتا سے کم نہیں ہوتا، جبکہ دوسری طرف شاذر اپنی تمام تر تعلقات نرمین سے توڑ چکا ہوتا ہے، اور یہاں پر نرمین کے تمام خواب چکنا چور ہو جاتے ہیں۔ معاذ بھی یہ سب کچھ دیکھ کر مکمل طور پر ٹوٹ جاتا ہے۔ شاذر واقعی شفا سے محبت کرتا ہے، کیونکہ محبت کسی انسان کو حاصل کرنے کے اور اس کی زندگی برباد کرنے کی کوشش کے رشتے کو توڑنے کی اور اس کے اپنوں کو اس سے دور کرنے کا نام تو بالکل بھی نہیں ہے۔ شفا کو حاصل کرنے کے لیے شاذر نے جو کچھ کیا اسے یہی لگتا تھا کہ یہ اس کی محبت ہے، لیکن یہ اس کی محبت نہیں، مجھے لگتا ہے یہ اس کی جنون اور ضد ہے۔ کیا معاذ کبھی یہ حقیقت جان پائے گا کہ شفا بے گناہ تھی اور اس نے اپنی بیوی پر شک کر کر اپنی محبت کو ہمیشہ کے لیے دور کر دیا؟ کیا شاذر شفا کو حاصل کرنے کے بعد اس سے اتنی ہی محبت کرے گا جس کے لیے اس نے یہ سارا کھیل کھیلا تھا؟ شفا اس کی وہ ضد تھی جو اس نے پوری کر لی، جو اکثر ممی ڈیڈی بوائز کرتے ہیں۔ آپ کا اس سب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔